नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह कमर मक्की सूरा है, हिजरत से पहले नाजिल हुआ है और कमर के माने हैं चांद, मून। ठीक है, चूंकि इसमें शक्कुल कमर का जिक्र आया है, इसी मुनासिबत से सूरह का नाम सूरह कमर है। और इस सूरत में जो चांद के दो टुकड़े होने का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुआजिजा दिखाया गया था, उसका जिक्र आता है। ठीक है, और ये उन सूरतों में से है जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन में पढ़ते थे, यानी ईद उल फितर और ईद उल अजहा में इसकी तिलावत करते थे, यानी बड़ी गैदरिंग में, बड़े मजमूए में। ठीक है, और ये सूरह कमर सूरह नजम का पेर है। जैसे जोड़े होते हैं ना, सूरा ऑलमोस्ट सेम थीम होता है, तो सूरह नजम और ये सूरा एक तरह से जोड़ा है। चलिए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़्तरबतिस सआतु। इक़्तरबा, इक़्तरबा किसको कहते हैं? करीब को। ठीक है, इक़्तरबत फालत के वजन पे, मुअन्नस का सीगा है। आगे अस्साअतु मुअन्नस है, फाइल आ रहा है। तो इक़्तरबत यानी करीब आ गई है। कुर्ब के माने होते हैं। कुर्ब का मतलब क्या होता है? कुर्ब का मतलब करीब होना। ठीक है, तो क्या करीब आ गई है? अस्साअतु, क़यामत। ठीक है, सआ का वर्ड जो है ना, ये लफ्जी माने अगर इसके लेंगे तो वॉच के आते हैं, घड़ी। ठीक है, घड़ी जो होती है। लेकिन कुरान में जब भी सआ का वर्ड आया है, इससे मुराद क़यामत है। ठीक है, तो यहाँ पर भी क्या मीनिंग है? क़यामत करीब आ गई है। अब देखिए 1500 साल से तकरीबन ये कहा जा रहा है कि क़यामत करीब आ गई है, लेकिन आई नहीं अभी तक। तो इसका क्या मतलब है? दुनिया के आगाज़ से लेकर क़यामत तक जितना वक़्त है, ठीक है? अब अल्लाह ताला आगे भी दुनिया के लोगों को जितना वक़्त देंगे क़यामत तक, उसकी मुनासिबत से ज़्यादा वक़्त गुज़र चुका है और कम वक़्त बाकी है। क्या समझ में आया? जब से अल्लाह ताला ने दुनिया को जो आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, दुनिया वजूद में आई, ठीक है? तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने लोग पैदा होंगे, तो उसमें से अभी तक ज़्यादा वक़्त गुज़र चुका है और कितना बाकी है? कम बाकी है। ठीक है? इसी को कहते हैं क़ुर्ब, करीब आ गई है। इक़्तरबतिस साअतु, करीब आ गई है क़यामत। ठीक है? और इसका मतलब अभी वक़्त कम है। और इसके ताल्लुक से हम कई जगह इसका पढ़ते हैं, क़यामत के ताल्लुक से, जैसे सूरह अंबिया की जो पहली आयत है, इक़्तरबा लिन्नासि हिसाबुहुम व हुम फ़ी ग़फ़लतिन मुअरिज़ून। लोगों के लिए उनका हिसाब करीब आ गया है, मगर वो गफलत में मुंह फेरे हुए, एराज बरते हुए। हालांकि टाइम बहुत कम है, लेकिन फिर भी क्या करते हैं? इग्नोर करते हैं, एराज बरतते हैं। ठीक है, हदीस में आता है, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे और आफताब असर के बाद गुरूब होने के करीब था, यानी सूरज गुरूब होने के करीब था। आपने फरमाया, जो लोग दुनिया से गुजर चुके हैं, उनकी उम्रों के मुकाबले में तुम्हारी उम्रें इतनी ही बाकी रह गई हैं जितना अभी दिन का हिस्सा बाकी रह गया। यही मैं जो आपको बात बताई हूँ ना, कि पहले के लोगों के मुकाबले में क़यामत तक जितने आएँगे, तो अभी जितने गुज़र चुके हैं, जितने फ़ौत हो चुके हैं, तो वो ज़्यादा वक़्त गुज़र चुका है। और अभी जो बाकी रहेगा क़यामत तक, वो कितना है? बस थोड़ा-सा वक़्त, जितना अभी दिन का हिस्सा बाकी रह गया। मतलब असर के बाद कितना दिन बाकी रहता है? बहुत थोड़ा। और फिर सहल बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अंगश्त शहादत, अंगश्त फिंगर, उंगली, शहादत की उंगली और दरमियान वाली उंगली, यानी जो आपकी
शहादत की उंगली है, 4 फिंगर और मिडल फिंगर, इन दोनों की तरफ इशारा करके फरमाया, मैं और क़यामत इस तरह मबऊस किए गए हैं। ठीक है? इस तरह ये दोनों उंगलियाँ, अब ये दोनों उंगलियाँ कैसी हैं? नज़दीक है ना? अना वस्सआतु हाकज़ा, तो एकदम करीब है, तो इतना करीब है क़यामत, बस आने ही वाली है। ठीक है? और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी क्या है? क़यामत की एक निशानी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी, कोई रसूल नहीं आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब क़यामत है। ठीक है? तो ये तमाम अहादीस हमें मिलती हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पर? इक़्तरबति साअतु वंशक़्क़ल क़मर, और शक हो गया कमर। वंशक़्क़ा का फ़ाइल आ रहा है कमर, और ये बाब इन्फ़ियाल से है। ठीक है? शक हो जाना, और इन्फ़ियाल में क्या होता है? खुद पर काम होता है, लाज़िम के माने आते हैं। ठीक है? खुद टूट गया, तो कमर फट गया, और शक के माने क्या होता है? फट जाना। शक हो जाना यानी टूट जाना, फट जाना। और चाँद फट गया, चाँद फट गया, ये कौन-सी बात हो रही है यहाँ पे? हुँ, यहाँ पे देखिए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जो वाक़या हुआ था ना, उसका यहाँ पे ज़िक्र है। ठीक है? और वो क्या चीज़ थी? अहले मक्का अक्सर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा करते थे कि अगर आप वाक़ई नबी हैं, तो हमें कोई अजीब निशानी दिखाएँ। ठीक है? उनके नज़दीक ये नबूवत की सच्चाई की दलील होगी। तो एक रात अहले कुरैश ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप वाक़ई रसूल हैं, तो हमें चाँद को 2 टुकड़े करके दिखा दें। तो उन्होंने मुतालबा किया था। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की। अल्लाह के हुक्म से चाँद 2 हिस्सों में तक़सीम हो गया। एक टुकड़ा सफ़ा पहाड़ के ऊपर था, और दूसरा मरवा पहाड़ के ऊपर, या हिरा पहाड़ के दोनों जानिब। मुख्तलिफ रिवायत इसके ताल्लुक से ज़िक्र की जाती है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उशहिदू, यानी गवाह रहो, देखो विटनेस है, वॉच करो। तो मोमिनीन का क्या रद्द-ए-अमल था इस पर? सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने उसको अल्लाह की निशानी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत का मौजज़ा समझा, लेकिन कुफ़ारे कुरैश ने क्या किया? उन्होंने ये कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू है, ये तो अबू कब्शा का जादू है, इस तरह के अल्फ़ाज़ आते हैं, ठीक है? जो उसने हमें दिखाया। और कुछ कुफ़ार ने ये कहा कि अगर ये वाक़ई हुआ, यानी अगर ये सच्चा है, तो सफ़र करने वाले लोग भी इसे देखे होंगे, क्योंकि जादू तो सिर्फ़ हमारे ऊपर किया जा सकता है। फिर कुछ दिन बाद कुरैश के काफ़िले दूसरे इलाकों से वापस आए, तो उन्होंने भी गवाही दी। हाँ, हमने भी फलाँ रात चाँद को 2 टुकड़े होते हुए देखा था। देखिए, यहाँ पर ना कुछ तस्वीर है, जो ये बताती है कि ये मून इस तरह से स्प्लिट हुआ था एक बार, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए आप, पूरा क्लियर वाज़ेह नज़र आ रहा है, किस तरह से ये मून 2 टुकड़े हुए थे, ठीक है? तो ये चाँद की पिक्चर्स वग़ैरह लिए गए हैं। तो साइंटिस्ट भी एग्री करते हैं कि एक बार ऐसे स्प्लिट हुआ था मून। ठीक। तो ये जो मौजज़ा था, ये जादू नहीं था, बल्कि क्या था? हकीकत में था। ठीक है? तो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मौजज़ा दिखाया, लेकिन जब कुफ़ार ने देखा, अहले मक्का ने देखा, कुरैश के कुफ़ार ने देखा, तो उन्होंने क्या कहा? ये जादू है। तो यही बात है, इसी का ज़िक्र यहाँ पे आ रहा है, वंशक़्क़ल क़मर, यानी और चाँद फट गया। ठीक है? तो यहाँ पे ना एक बात ये आती है कि अगर ये चाँद का जो 2 टुकड़े होना मौजज़ा था, तो ये क्या सिर्फ़ उन लोगों को ही दिखाया गया, उस वक़्त के ही लोगों को दिखाया गया जो वहाँ पर मौजूद थे? कोई और नहीं देखा इसको? एक केरला का एक किंग था, ठीक है? मलाबार, उसने ये देखा था। क्या देखा था? चाँद के 2 टुकड़े होते हुए, ठीक है? तो जब उसको कुरान की ये आयत पता चली, वंशक़्क़ल क़मर, ठीक है? तो वो गया सऊदी, साहबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से मिला, ठीक है? फिर उसने कहा कि मैंने खुद देखा हूँ, मैं चश्मदीद गवाह हूँ उसका। फिर वो मुसलमान हो गया। फिर जब वापस हो रहा था वो, यमन में उसका इंतकाल हो गया। तो बहरहाल, तो लोगों ने भी उसको देखा,
ٹھیک ہے؟ اب یہ بات ہے کہ سب نے کیوں نہیں دیکھا؟ اب دیکھیے ظاہر بات ہے، اب ہم ہر دن چاند کو تو نہیں دیکھتے بیٹھتے ہیں، ہوں، یا پھر ہر دن ہم گھر کے باہر تھوڑی نہ ہوتے ہیں، تو ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی اس کو دیکھے، رائٹ؟ اور ضروری نہیں ہے کہ وہاں پر جو رات ہے سعودی میں، ضروری نہیں ہے کہ ہر طرف رات ہو، اس وقت وہاں پر رات ہے تو کہیں دن ہوگا، رائٹ؟ اچھا چلو وہاں پر رات ہے تو کہیں اور بھی رات ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ اس وقت لوگ جاگ رہے ہیں، رائٹ؟ تو بہرحال یہ ایک حقیقت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معجزہ دکھایا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن معجزہ دیکھنے کے بعد بھی لوگوں نے کیا کیا؟ ہم، اس کو جادو کہا، right؟ اس کو کیا کہا؟ جادو کہا اس کو۔ لیکن دیکھیے یہ معجزے کا ذکر یہاں پر کیوں کیا گیا ہے؟ اس معجزے کا یہاں پر ذکر کیوں آیا ہے؟ کیونکہ قیامت کے دن بھی کیا ہوگا؟ جب قیامت ہوگی تو کیا ہوگا؟ سورج، چاند، ستارے سب پھٹ جائیں گے، right؟ تو کہا کہ جس طرح اب یہ ٹکڑے ہو گئے ہیں اسی طرح قیامت کے دن بھی یہ سب ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے، اور یہ یقینی بات ہے۔ لیکن ان لوگوں کا حال کیا ہے؟ ان کا حال یہ ہے کہ وَإِن يَرَوْا آیَةً، وَإِن اور اگر یرو وہ دیکھ لیں، آیتن ایک نشانی، یعرضو وہ کیا کریں گے؟ منہ موڑ جاتے ہیں، اعراض برتتے ہیں۔ عرضہ میں قلب اور بدن دونوں کا اعراض کرنا ہوتا ہے، دونوں کا موڑنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی منہ بھی موڑنا ہے اور دل بھی موڑنا، قلب بھی، ٹھیک ہے؟ یعنی قلب اور جسم دونوں مراد ہے یہ اوریزو میں۔ پھر کیا ہے؟ وہ یقولو، اور دیکھیے زبان سے بھی کہتے ہیں، جسم، دل، زبان سب انکار کر رہے ہیں۔ وہ یقولو اور وہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ سحرم مستمر، یہاں پہ حاضہ حذف ہے، ٹھیک ہے؟ سحرم مستمر، یہ تو کیا ہے؟ جادو ہے، اور مستمر کیسا ہے؟ گزرنے والا ہے۔ مستمر کے معنی 3 لیے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ مستمر اگر مرتن سے ہے، ذو مرتن ہم نے اس سے پہلے پڑھے ہیں، قوت والا، جبرائیل علیہ السلام کے لیے آیا ہے نا، ذو مرتن قوت والا، زوردار، ٹھیک ہے؟ تو یہ جادو جو ہے نا یہ قوت والا جادو ہے، یعنی زور والا جادو ہے، جس کے اثرات زمین پر ہی نہیں بلکہ چاند پر بھی گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ایک معنی اس کے ہیں، ذو مرتن، مرہ۔ پھر مستمر کے ایک اور معنی لیے گئے ہیں استمرار سے۔ استمرار کس کو کہتے ہیں؟ جیسے آتا ہے نا استمراری، ماضی استمراری، کنٹینیوس، مسلسل چلنے والا، ٹھیک ہے؟ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو تو چلتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ چاند پر بھی چل گیا، ٹھیک ہے؟ یہ ایک دوسرا معنی۔ تیسرا معنی مستمر کے یہ لیے گئے ہیں، مرہ یمر کہتے ہیں گزرنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ گزر جانے والی بات ہے، مطلب اور بھی باتیں ہوئی ہیں، گزر گئی ہیں، تو یہ بھی گزر جائے گی، تو اس طرح سے۔ اور تینوں معنی یہاں پر، سارے کے سارے معنی یہاں پر پرفیکٹ ہیں، یا پھر کوئی ایک معنی بھی اس سے مراد ہو سکتا ہے، رائٹ؟ کیونکہ دیکھیے زبان میں کیا ہے؟ وسعت ہے، گہرائی ہے، right؟ تو مشرکین کیا کہتے ہیں؟ کفار قریش کیا کہتے ہیں؟ وَإِن يَرَوْا آیَةً، اگر وہ دیکھ لیں کوئی نشانی یا کوئی معجزہ، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ یعرضو وہ منہ موڑتے ہیں، پورا قلب، بدن، جسم سب موڑتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، اگنور کرتے ہیں۔ وہ یقولو اور وہ کہتے ہیں سحر مستمر، یہ تو گزرنے والا جادو ہے، بس یہ تو باتیں ہیں، یہ بھی چلی جائے گی۔ یا پھر یہ مسلسل کنٹینیوس جو آتا ہے نا، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نوز باللہ جادوگر کہتے تھے، تو اس طرح کا یہ بھی چلا جائے گا، یہ بھی ایسی ہے۔ یا پھر یہ تو بہت قوت والا جادو ہے، ٹھیک ہے؟ تو گویا انہوں نے کیا کیا؟ جھٹلا دیا۔ اور پھر کیا کرتے ہیں؟ وَكَذَّبُوا اور انہوں نے جھٹلایا، کس کو جھٹلایا؟ اس معجزے کو، اس نشانی کو۔ وَاتَّبَعُوا اور اتباع کی، اہواءہم کس کی؟ ان کے خواہشات کی، اپنے خواہشات کی پیروی کی۔ وَكُلُّ اور ہر ایک، امرن معاملہ، کام، ہر ایک کام،
مستقر کیسا ہے؟ وقت اس کا مقرر ہے، ہر کام کا وقت مقرر ہے۔ یعنی دنیا کا یہ سلسلہ کیا ہے؟ لامتنا نہیں ہے، اینڈلیس نہیں ہے، بلکہ اپنے وقت پر ختم ہونے والا ہے۔ کلو امرن یعنی مستقر کے میننگ کیا ہوتے ہیں؟ قرار کے، قرار پکڑنے والی ہے۔ مطلب کیا ہے؟ یہ دیکھیے مصدر میمی ہے، مصدر میمی کیا ہوتا ہے؟ ظرف۔ مصدر میمی میم سے شروع ہوتا ہے مصدر، اور اس میں کیا ہوتے ہیں؟ ظرف کے بھی معنی ہیں وقت، جگہ۔ تو ہر کام کا ایک وقت ہے، ہر کام کا ایک جگہ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو جتنے بھی کام ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ رک جانے والے ہیں، ان کا ایک وقت ہے، ان کا ایک اینڈ ہے، ٹھیک ہے؟ اس دور کے لیے بھی اور آج بھی۔ اس دور کے لوگوں نے کیا کیا؟ مذاق اڑایا۔ آج کے دور کے لوگ بھی کیا کرتے ہیں؟ مذاق اڑاتے ہیں کہ 1400 سال گزر گئے ہیں، اب کہاں قیامت آئے گی؟ یہ تو ایسی باتیں ہیں، قیامت وغیرہ کچھ آنا نہیں ہے۔ تو کیا کہا ہے؟ کلو امرن، ہر کام، ہر چیز کو ایک جگہ آ کر کیا ہے؟ مستقر، رک جانا ہے، ٹھہر جانا ہے، قرار پکڑنا ہے۔ کوئی گاڑی ہمیشہ نہیں چلتی ہے، ہر حرکت کرنے والی چیز کی حرکت ایک دن ختم ہو جاتی ہے۔ جس طرح انسان کا خاتمہ ہے، اسی طرح اس دنیا کا بھی خاتمہ ہے، رائٹ؟ تو کہا گیا ہے کہ ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے، یعنی اینڈلیس نہیں ہے، ہمیشہ نہیں رہنے والا ہے۔ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ اور ضرور یقیناً جاءہم آیا ان کے پاس، من الانباء کیا آیا؟ خبروں میں سے۔ نبا کی جمع انبا۔ خبر کون سی ہوتی ہے؟ یہ اہم خبر۔ تو اور ضرور یقیناً ان کے پاس وہ اہم خبریں آ چکی ہیں تاریخ کی، ٹھیک ہے؟ ما فیہ جو فیہ اس میں، یعنی جس میں، مزدجر کیا ہے؟ ڈانٹ ہے، تنبیہ ہے۔ مزدجر کس سے ہے؟ زجرہ سے۔ زجرہ کس کو کہتے ہیں؟ جھڑکی کو، ڈانٹ کو، ٹھیک ہے؟ یہ بھی مصدر میمی ہے۔ تو اس میں کیا ہے؟ اس میں ڈانٹ ہے، تنبیہ ہے، اس میں ڈراوا ہے، ٹھیک ہے، جھڑک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ ضرور یقیناً ان کے پاس پہلے کے تاریخ کی اہم خبریں آ چکی ہیں، اور جس میں کیا تھا؟ جس میں ڈانٹ تھی، ٹھیک ہے، ان کو سمجھایا گیا ہے۔ اور کیا تھا؟ حکمتن، اور حکمت بالغتن، کیسی حکمت ہے؟ بالغتن پہنچنے والی ہے، یعنی اس میں ایسی حکمت ہے جو بالغ، یعنی جو کیا کہیں گے؟ دلوں تک پہنچ جانے والی ہے، یعنی اندر تک جانے والی چیز ہے۔ ایسی حکمتیں ان کے پاس پہنچ چکی ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایسی تعلیمات دی ہے کہ وہ سب کے دل کو کیا کرنے والی ہے؟ وہ دل تک پہنچ جانے والی، دل کو پہنچنے والی، حکمت کے ساتھ، صحیح وقت پر، صحیح موقع پر، اس کی مناسبت سے ہر چیز عطا کی گئی ہے۔ پھر کہا جا رہا ہے فما تغنی النذور، فما پسنا تغنی کام آئے، النذر کیا؟ ڈراوے، ٹھیک ہے؟ نذور جو ہے نذیر کی جمع ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ یاد رکھیے نذور سے مراد رسول ہے، ٹھیک ہے؟ رسول جمع ہے، اور نذور سے مراد ایک اور معنی مصدر کے بھی لیے گئے ہیں، یعنی ڈرانا۔ پس نہ کام آیا ان کو ڈرانا، یا پھر پس نہ کام آئے ان کو رسول کا ڈرانا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے؟ یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس یقیناً ایسی خبریں آ چکی ہیں، تاریخ کے واقعات ان کو ایسے بتائے گئے ہیں جس میں ڈانٹ تھی، جس میں نصیحت تھی، حکمت تھی، ایسی حکمت کی باتیں تھی جو بالغتن، جو دل تک پہنچنے والی تھی، لیکن ان کا کیا حال تھا؟ وما تغنی النذر، ان کو کچھ بھی کام نہیں آئے ڈراوے، انہوں نے اس کو سیریس نہیں لیا۔ آگے کہا جا رہا ہے فتولا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص خطاب ہے، اور پھر تمام سننے والوں سے۔ تو کیا کریے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ منہ پھیر لیجیے، یعنی
इग्नोर करिए, अनहुम उनसे, यौमा जिस दिन, यदउ दाई पुकारेगा, दाई पुकारने वाला, जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा। ये पुकारने वाला कौन है? इसराफिल अलैहिस्सलाम, ठीक है? जिस दिन सूर फूंका जाएगा, ये मुराद है। इला शैइन नुकुर, किस चीज की तरफ? नुकुर इनकार से, ठीक है? अनजान, अनजान चीज की तरफ। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि इनको इग्नोर करिए, इनसे मुंह मोड़ लीजिए, जिस दिन बुलाने वाला एक ऐसी चीज की तरफ बुलाएगा जो अनजान होगी, जो नुकुर होगी, राइट? नुकुर नकरा से है। अगर इसका आप ऑपोजिट देखेंगे तो आपको ये माने समझ में आएंगे। नुकुर का ऑपोजिट क्या होता है? उर्फ। यानी मुनकर का ऑपोजिट क्या है? मारूफ। मारूफ क्या होता है? जाना पहचाना, जिसको सब जानते हैं, ठीक है? अरफा से। नुकुर उसका कोई नहीं पहचानते। तो नुकुर के माने अजनबी, हम्म, यानी खबर ही नहीं है, बहुत से लोगों को पता ही नहीं है, जानते ही नहीं है, राइट? अनजान है। और नुकुर से मुराद इंतहाई मकरूह, ये भी लिए गए, नागवार, ठीक है? यानी जिसको पहचाना ना जाए। तो अल्लाह ताला यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जिस दिन उनको बुलाने वाला बुलाएगा एक अनजान चीज की तरफ, एक अजनबी चीज की तरफ, जिसको कोई नहीं पहचानता, या फिर एक मकरूह चीज की तरफ, नागवार चीज की तरफ, जिसकी तरफ वो नहीं आना चाहेंगे, ठीक है? इनका हाल क्या होगा? इनका हाल ये होगा, खुशान, खुशान खुशू से, खा शीन आइन, खशा। खशा किसको कहते हैं? खशा कहते हैं आजिजी से झुकना, खौफ से झुकना। हम्म? देखिए, एक क्या होता है झुकना? कमजोरी की वजह से झुकना, राइट? लेकिन खशा क्या होता है? आजिजी, हम्बलनेस, खौफ के साथ झुकना। खौफ क्या होता है? दिल में होता है। लेकिन अगर वो खौफ शिद्दत वाला हो जाए तो उस शिद्दत की वजह से उसका असर जिस्म पर भी नजर आता है। तो क़यामत में क्या हाल होगा? खुश्शान, ऐसा हाल होगा कि उनका वो खौफ, वो डर उनके जिस्म पर भी नजर आएगा, ठीक है? तो खुश्शान अबसारुहुम, खुशू करेगी, झुकी हुई होंगी, अबसारुहुम उनकी आंखें। आंखें, उनका चेहरा, उनका दिल, उनका पूरा जिस्म कैसे होगा? झुका हुआ होगा। दुनिया में खुशू इख्तियार करने के लिए कहा गया है, लेकिन जो दुनिया में इख्तियार नहीं करते फिर वहां पर खुशू इख्तियार करेंगे, वहां पे झुकेंगे, उसका कुछ फायदा होगा? नहीं। तो खुश्अन अबसारुहुम, उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी खौफ के मारे। और यखरुजूना मिनल अजदासी, रुजूना वो निकलेंगे, मिनल अजदासी कहाँ से? खबरों से, ठीक है? अजदास जदस की जमा, जदस कहते हैं अनमार्क्ड ग्रेव, यानी ऐसे खबर जिस पर कोई मार्क नहीं है, निशान नहीं है। पास खबरें होती है ना, जैसे कुछ ना कुछ पत्थर रख देते हैं या फिर कुछ सिंबल होता है, ये खबर है। लेकिन अजदास वो खबर होती है जो जिस पर कुछ भी मार्क नहीं है, ठीक है? तो ये उस दिन निकलेंगे खबरों से। कैसे निकलेंगे? कअन्नहुम जुरादुम मुंतशिर, गोया के वो जुराद, टिड्डियां हैं, मुंतशिर किस तरह से? मुंतशिर, फैली हुई है। उस दिन का यहाँ पर सीन बताया जा रहा है। अब देखिए, तसव्वुर करिए, अरबी लैंग्वेज जो है ना, वो पूरी एक इमेज बताती है आपको, पूरा तस्वीर खींचती है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क़यामत के दिन हाल ये होगा, जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा, उस दिन क्या हाल होगा? उस दिन इनकी निगाहें खौफ के मारे झुकी हुई होंगी, और वो खबरों से किस तरह से निकलेंगे? जैसे कि मुंतशिर टिड्डियां। देखिए, कभी अगर आपने कोई पत्थर उठाया होगा तो उसके अंदर से जैसे वो पतंगे निकलते हैं ना, भुर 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 भुर, राइट? किस तरह से निकलते हैं? एक ऑर्गेनाइज तरीके से निकलते हैं क्या? 1 2 3 4 लाइन में निकलो सब? नहीं। कैसे निकलते हैं? एकदम यलगार होती है उनकी, राइट? तो क़यामत के दिन भी खबरों में से किस तरह उठेंगे? इसी तरह। अब देखिए, मालूम नहीं एक खबर में कितने लोग दफन हैं। अब आप आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब देखिए क़यामत तक कितने लोग हैं, तो पता नहीं एक गड्ढे में कितने लोग होंगे। तो सब के सब वो गड्ढे में से कैसे निकलेंगे? टिड्डियों की तरह, राइट? और पता नहीं आगे भी अब क़यामत कब आएगी, तब तक भी
کتنے لوگ اور دفن ہوں گے. تو یہ سب ایک لوکسٹ کا ایک سین بتایا جا رہا کہ جس طرح سے یہ ٹڈیاں منتشر ہو جاتی ہیں اس طرح سے یہ خبروں میں سے نکلیں گے. اور کیا حال ہوگا ان کا؟ مہطعین الی الداعی، دوڑنے والے ہوں گے، الی الداعی، کدھر؟ دائی کی طرف، پکارنے والے کی طرف. ان کا حال یہ ہوگا کہ وہ دوڑیں گے کس کی طرف؟ جو پکار رہا ہے، یعنی وہ جو آواز جہاں آ رہی ہے اس کی طرف. حتا کے معنی ہوتے ہیں عاجزی ذلت کی وجہ سے نظر نہ اٹھانا اور بلانے والے کی طرف خاموشی سے چلے جانا. ٹھیک ہے، یعنی اتنا زیادہ عاجزی آ جانا، اتنا ہمبل ہو جانا کہ نظر بھی نہیں اٹھانا، اور جہاں سے آواز آ رہی ہے، جہاں سے بلایا جا رہا ہے ادھر خاموشی سے چلے جانا. ٹھیک ہے، یعنی آواز کے پیچھے جانا، اس کو کہتے ہیں حتا. ٹھیک ہے، ہاں تو آئین. تو مہطعین الی الداعی، وہ دوڑے جا رہے ہوں گے، الی الداعی، کس کی طرف؟ بلانے والے کی طرف. یقول الکافرون، کافرین کہیں گے، ھذا یوم عسیر، کیا کہیں گے؟ یہ دن عسیر ہے، بہت سخت ہے. عسیر فعیل کے وزن پہ. فعیل کا وزن کیا ہوتا ہے؟ صفت مشبہ، جس میں مستقل وہ صفت ہوتی ہے. رائٹ، جمیل یعنی ہمیشہ خوبصورت. رائٹ، حسین بہت زیادہ خوبصورت، اور ہمیشہ اس میں وہ خوبصورتی ہوتی ہے. رائٹ، تو عسیر یعنی یہ بہت ہی زیادہ سخت دن ہے، ڈیفیکلٹ. اوکے، مومنوں کے لیے وہ دن کیسا ہوگا؟ آسان ہوگا. کافروں کے لیے کیسا ہوگا؟ یومن عسیر ہوگا، بہت سخت دن ہوگا. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی یہ آیت یوم یقوم الناس لرب العالمین کے بارے میں فرمایا، نصف یوم کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے، اور یہ مدت مومن کے لیے بڑی معمولی ہوگی، جیسا کہ سورج ڈھلنے سے سورج غروب ہونے تک کا وقت. تو مومن کے لیے اب وہ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہے. ٹھیک ہے، اب وہ 50,000 سال، دیکھیں 50,000 سال تو دنیا میں ابھی تک گزرے بھی نہیں ہیں. رائٹ، اگر مان لیجئے آدم علیہ السلام سے لے کر ابھی تک یہ بتایا جاتا ہے نا کہ تقریباً 10,000 گزرے ہیں سال، تو 10,000 سال میں آدھا دن بھی نہیں ہوا قیامت کا، کوارٹر بھی نہیں، تھوڑا سا دن گزرا. رائٹ، تو ابھی آگے پتہ نہیں، اللہ عالم کتنا قیامت تک کتنے دن ہیں. تو یہ جو دن ہے 50,000 سال کا، قیامت کا دن، تو وہ مومنین کے لیے کیسا ہوگا؟ جیسا سورج ڈھلنے سے سورج غروب ہونے تک کا وقت. یعنی اتنا لمبا وقت مومن کے لیے بہت بہت چھوٹا ہو جائے گا. اور قیامت کے دن مومن کے لیے مشقت بھی کم ہوگی. اس وقت سب لوگ پسینے کی لگام میں منہ ڈالے ہوئے ہوں گے. مومن لوگوں کے لیے کیا ہوگا اس دن؟ زکام کی طرح ہوگا. اور کافر پر موت ایک دم بھاری ہوگی، یعنی موت کی سختی لگے گی اس دن. تو یاد رکھیے کہ اگر ہم قیامت کے دن کو مانتے ہیں تو ہمیں پھر کیا کرنا چاہیے؟ اس دن کی تیاری کرنی چاہیے، اور اس دن کی کیفیات کا بھی پتہ ہونا چاہیے. کتنا ٹائم لگے گا، کتنی دیر میں فارغ ہو جائیں گے، کیسا دن وہ ہوگا، کیسے وہ وہاں پر لوگ ہوں گے. یہ ساری معلومات قرآن مجید میں بھی ہے، اور ہم کو احادیث میں بھی ملتی ہے، کتابیں بھی لکھی گئی ہیں. تو ہم کو یہ پڑھنا چاہیے اور اس کے لیے تیار رہنا ہے. جس کو آخرت کا غم لگ جاتا ہے وہ دنیا کا غم بھول جاتا ہے. اس کے نزدیک دنیا کے بڑے بڑے مسائل بھی کیا ہوتے ہیں؟ چھوٹے لگتے ہیں. بہت حقیر سمجھتا ہے پھر وہ دنیا کے مسائل کو. وہ سوچتا ہے یہ کیا مسئلہ ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں، مسئلہ تو ہے آخرت. اصل نقصان آخرت کا نقصان ہے. یہاں پہ نقصان ہو رہا ہے، یہاں پہ ناکامی ہو رہی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اصل ناکامی تو وہاں ہے. تو انسان کے لیے کیا ہوتا ہے؟ اگر آخرت ٹارگٹ رکھتے ہیں تو دنیا بھی آسان ہو جاتی ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ تو بس چند دن کی زندگی ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ برداشت کر لو، کچھ نہیں. فکر کرنا ہے تو
उस दिन की करो, उस दिन की तैयारी करो, राइट? तो यही कहा जा रहा है हाज़ा यौमुन असीर, वो दिन कैसा होगा? बहुत सख्त होगा, राइट? तो इन तमाम आयत से क्या समझ में आता है फिर? देखिए थोड़ी देर के लिए सोचिए, अगर हमें पता चले कि कुछ अरसे के बाद फलाँ पहाड़ फट जाएगा, या फलाँ ज़मीन में से लावा निकल आएगा, या फलाँ बस्ती पर लैंडस्लाइड हो जाएगा, हुँ? ज़मीन टुकड़े हो जाएगी, राइट? ये वक़्तन-फ़क्तन ऐसी खबरें आती रहती हैं ना। अगर हमें पता चले यहाँ पर ऐसे होगा, ठीक है? तो लोगों का हाल क्या होगा खौफ के मारे? हुँ? क्या हाल होगा? कैसी फ़िक्रें होंगी? फ़ौरन तदबीरें करने लगेंगे कि कहाँ जाएँगे? हुँ? निजात की जगह कौन-सी है? हम कैसे बच जाएँ? और फिर क्या होता है कुछ दिनों के बाद पता चलता है कि वो खबर झूठी है। तो ऐसी खबरें जो सच्ची नहीं भी होती, उनको हम सच मानते हैं और उसके बाद हम फ़ौरन अमल करना शुरू कर देते हैं, हैं? मंसूबे करते हैं, प्लानिंग करते हैं, हैं? लेकिन ये दिन और ये वाक़या और ये खबर किस कदर सच्ची खबर है और इसको सुनकर हमारे रवैये में कोई भी चेंज नहीं आता है। ना हमारे अमल में, ना हमारे कामों में कोई तब्दीली आती है, कुछ भी नहीं, नहीं। अगर पिछली कौमों के लिए कहा गया है, फमा तुग़निन नुज़ुर, तो हमें क्या फ़ायदा दे रहा है? पिछली कौमों को कोई फ़ायदा नहीं दिया ये डरावे, हमको ये डरावे क्या काम दे रहे हैं, क्या फ़ायदा दे रहे हैं? ये नुज़ुर पढ़ने से पहले और पढ़ने के बाद हम में कुछ फ़र्क आता है? ये अपना-अपना जायज़ा लेना है। हमारे अंदर क्या फ़र्क आता है? आखिरत को हम किस तरह से इमेजिन करते हैं और किस तरह से सच्चा मानते हैं? और अगर सच्चा मानते हैं तो फिर हमारे अमल में क्या चेंज आता है? ये अपना-अपना जायज़ा लेना है। क्योंकि ये चेंज जो है, ये हमसे ज़्यादा कोई और नहीं जानता हमको। तो यही कहा जा रहा है हाज़ा यौमुन असीर, वो बहुत बड़ा क्या होगा? सख्त दिन है। कज़्ज़बत, अब यहाँ पर पिछली कौमों का ज़िक्र आ रहा है, उनके वाक़यात सुनाए जा रहे हैं। कज़्ज़बत क़ब्लहुम कौमु नूहिन, कज़्ज़बत झुटलाई, क़ब्लहुम इनसे पहले, यानी इन अहले मक्का से पहले, कौमु नूहिन, किसने झुटलाया? कौम नूह ने, नूह अलैहिस्सलाम की कौम। नूह अलैहिस्सलाम अव्वल रसूल हैं, ठीक है? फ़कज़्ज़बू, तो उन्होंने क्या किया? झुटलाया अब्दना, किसको? हमारे बंदे को। उन्होंने हमारे बंदे को झुटलाया। हमारे बंदे को नूह अलैहिस्सलाम, ठीक है? अब यहाँ पे हमारा बंदा कहा गया है। ये जो इज़ाफ़त है ना, इज़ाफ़त तशरीफ़ी, शर्फ़ देने के लिए, ऑनर देने के लिए। तो ये जो उबूदियत होती है ना, ये अब्दना जो वर्ड आया ना, ये उबूदियत के 3 दर्जे हैं। हुँ? आम लोगों के लिए क्या है? तमाम लोग अल्लाह के बंदे हैं। चाहे कोई अल्लाह को अपना मालिक माने या ना माने, हुँ? मगर फिर भी तमाम लोग क्या हैं? अल्लाह के ही बंदे, ठीक है? तो एक आम लोगों के लिए है उबूदियत, राइट? फिर उसमें दूसरा दर्जा आता है मोमिनीन का, ठीक है? अब्दना से मुराद मोमिनीन भी हैं और फिर तीसरा दर्जा आता है उबूदियत ख़ास, यानी इसमें वो लोग होते हैं जो अंबिया हैं। उबूदियत ख़ास किसके लिए? अंबिया के लिए। तो अल्लाह ताला उसकी इज़ाफ़त अपने तरफ कर रहे हैं। अब्दना, हमारे बंदे को, ठीक है? तो झुटलाए इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने, किसको झुटलाया? हमारे बंदे को। फ़कज़्ज़बू अब्दना, उन्होंने झुटलाया हमारे बंदे को और वक़ालू, उन्होंने कहा मजनून व अज़दुजिर, क्या कहा? यहाँ पे हाज़ा हज़फ है। ये मजनून है, हुँ? यानी जिस पर जिन सवार है, दीवाना है, वज़दुजिर, और अभी बताई हूँ ज़जरा के माने क्या है? झिड़कना, धुतकारना, डाँटना, ठीक है? और झिड़क दिया गया, ठीक है? यानी जिसको झिड़का गया है, डाँटा गया है, धमकी दी गई है। तो इस तरह के अल्फ़ाज़
کون کہہ رہے ہیں؟ قوم نوح. ٹھیک ہے. ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے مطلب اتنی حد کر دی تھی کہ نوح علیہ السلام کو گرا دیا اور ان کا گلا دبا دیا. ٹھیک ہے. دیکھیے اس سے پہلے کی سورے میں ہم نے پڑھے اطغا ہے نا، سب سے زیادہ سرکش، اور ازلما بہت زیادہ ظلم کرنے والا. اور نوح علیہ السلام نے کتنے سال تبلیغ کی؟ الف سنت الا 50 عاما، 950 سال. 950 سال آپ سوچیے. کبھی ہم ایک سال بھی تبلیغ نہیں کرتے ہیں. اچھا خیر، ایک سال نہیں، ایک مہینہ بھی نہیں کرتے ہیں، رائٹ، کوشش بھی نہیں کرتے ہیں. 950 سال. ایک جگہ قرآن میں یہ بھی آتا ہے دن رات اللہ کی طرف بلاتے تھے، تبلیغ کرتے تھے. لوگوں کا ریاکشن کیا تھا؟ ڈانٹتے تھے، اسکولڈ کرتے تھے، مجنون کہتے، وزدجر کہتے، تکلیف دیتے. اب نوح علیہ السلام نے جب یہ انہوں نے تکلیف دی تو فوراً اللہ تعالیٰ سے دعا کی کیا ان کو سزا دو؟ نہیں. تمام تبلیغ کرنے کے بعد پھر نوح علیہ السلام نے کہا، کیا کہا؟ فدعا ربہ، تو اس نے پکارا ربہ، اپنے رب کو. انی، بے شک میں، مغلوب، میں مغلوب ہوں، فانتصر، بس تو بدلا لے، ریونج لے، تو ان سے انتقام لے. اس کا ذکر دیکھیے یہاں پر شارٹ میں ہے لیکن اور جگہ بھی آتا ہے. جیسے سورہ انبیاء میں آتا ہے، اور نوح علیہ السلام کو یاد کرو جب اس نے پہلے پکارا تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے اور اس کے گھر والوں کو بڑے کرب سے نجات دی، اور ہم نے اس کی مدد کی ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا. بے شک وہ لوگ برے تھے، بس ہم نے سب کو غرق کر دیا. سورہ نوح میں بھی آتا ہے. اور نوح علیہ السلام نے کہا، کیا کہا؟ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے میرے رب زمین پر کافروں میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑ. بے شک اگر تو انہیں چھوڑ دے گا تو یہ تیرے بندوں کو بہکائیں گے اور بدکار ناشکرے کے سوا کوئی اولاد پیدا نہ کریں گے. سورہ ہود میں آتا ہے، اور نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی گئی کہ تیری قوم میں اب وہی لوگ ایمان لائیں گے جو پہلے ایمان لا چکے، تو ان کے اعمال پر غم نہ کر. فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. سورہ شورى میں آتا ہے فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، یہاں بھی یہی آتا ہے، اس نے اپنے رب کو پکارا کہ میں مغلوب ہوں، یعنی میں ہار گیا ہوں، بس ٹھیک ہے، میری مدد فرما. بس ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو بھری ہوئی کشتی میں نجات دی. ٹھیک ہے. تو نوح علیہ السلام نے دعا کی اللہ تعالیٰ سے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی دعا قبول کی. ٹھیک ہے. اور وہ کیا دعا قبول ہوئی ہے؟ وَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ، وَفَتَحْنَا، تو ہم نے کھول دیے، ابواب السماء، مرکب اضافی، آسمان کے دروازے، ہم نے آسمان کے دروازے پھر کھول دیے. بِمَاءٍ مُنْہَمِرٍ، ساتھ پانی کے، منہمر جو برسنے والا ہے. منہمر یہ ہمارا سے ہا میم را، یعنی وہ جو پانی برسا آسمان سے وہ خطرے خطرے نہیں تھا، وہ کیسا تھا؟ منہمر تھا، یعنی ایک کوئی اس کو بہا رہا تھا، الٹا رہا تھا، زور سے. شدت کے معنی آتے ہیں اس میں، کنٹینیوس جو پورنگ ہوتا ہے نا، کنٹینیوس جو بارش ہوتی ہے اس کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم نے نوح علیہ السلام کی دعا سن لی، اور پھر آسمان سے دروازے کھول دیے پانی کے جو کنٹینیوس ایک دم برس رہے تھے شدت کے ساتھ. اور پھر کیا ہوا؟ دیکھیے یہ تمام واقعات ہم نے ڈیٹیل میں پڑھے بھی ہیں سورہ انبیاء میں، ٹھیک ہے، اور بھی جگہ آئے ہیں، یہاں پر شارٹ میں آیا ہے. تو ہم نے دروازے آسمان کے کھول دیے ہیں پانی کے ساتھ، جو کیسے تھے؟ ایک دم برسنے والے تھے، منہمر تھے، زور سے شدت کے ساتھ اس کو کوئی الٹا رہا تھا. کبھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا ڈیم کے دروازے کھلتے ہوئے،
ٹھیک ہے، قریب سے نہیں، کبھی ویڈیو میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا ڈیم کے جو دروازے ہوتے ہیں نا بند کے، وہ دروازے کیسے کھلتے ہیں؟ جب سیلاب آتا ہے تو دروازے کھول دیے جاتے ہیں نا، ایک دم اسپیڈ کے ساتھ ہوتے ہیں right؟ تو یہ آسمانوں سے ایک طرح سے دروازے کھول کے بس اس میں سے پانی برس رہا ہے، اس طرح سے پورا ارتھ ڈوب گیا تھا نا، پوری زمین ڈوب گئی تھی right؟ تو پورا آسمان سے پانی برسایا گیا، اور پھر نہ صرف آسمان سے، وہ فجرنا، اور ہم نے پھاڑا، فجرہ کی میننگ کیا ہوتے ہیں؟ پھاڑنا، اور پھاڑ دیا ہم نے الارضا، کس کو؟ زمین کو، عیوناً، کس طرح سے؟ چشموں میں۔ اب دیکھیے اوپر سے بھی پانی برس رہا ہے، زمین سے بھی چشمے وہ بھی پھٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بھی پھاڑ دیا، اس کو کھول دیا، زمین کے بھی چشمے۔ فَالْتَقَى الْمَاءُ، فلتقا کیا ہے؟ لقیہ سے ملاقات کرنا، تو ملاقات ہو گئی، الماء پانی کی، یعنی پانی نے ملاقات کر لی، مطلب آسمان کے پانی اور زمین کا پانی دونوں مل گئے، ٹھیک ہے، ان کی ملاقات ہو گئی، یعنی وہ دونوں مل گئے ہیں۔ کس پر ملے ہیں؟ علی امرن، ایک ایسے کام پر، قد قدر، قد یقیناً، جس کا کیا تھا؟ جو یقیناً قدرہ یعنی جس کا جس کا مقدر ہو چکا تھا، جس کا اندازہ کیا گیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے زمین سے بھی کیا کرے؟ چشمے پھاڑ دیے، تو پھر اس سے ہوا کیا؟ آسمان اور زمین کا پانی فالتقا مل گیا، پھر کس پر ملا؟ ایک ایسے امر پر، ایک ایسے معاملے پر، ایک ایسے کام پر جو ان کا مقدر تھا، جو لکھ دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ تصور کریے کیا سین ہوگا، اوپر سے بھی پانی برس رہا ہے، نیچے سے بھی، کوئی نہیں بچا، کوئی نہیں۔ روایت میں کیا آتا ہے؟ صرف 80 لوگ تھے جو کشتی میں سوار تھے، وہ 80 لوگ ہیں۔ نوح علیہ السلام کو اور کیا کہا جاتا ہے؟ آدم ثانی، ٹھیک ہے، تو وہی 80 لوگ اب یہ دنیا میں جو ہے اتنی پاپولیشن ہے، وہ مومنین میں سے دنیا میں دیکھیے کتنے سارے لوگ کیسے کیسے آئے ہیں، تو کوئی بھی نہیں بچا، سب کو اللہ تعالیٰ نے ڈبو دیا۔ آگے، وہ حمل نہ ہو، اور ہم نے سوار کیا، حمل نہ اٹھانا، ہم نے اٹھایا اس کو، کس کو؟ نوح علیہ السلام کو، علی ذاتی الواحن، کس پر؟ علی اوپر اس کے، ذات والی، الواح تختوں، لوح کی جمع ہے الواح، الواح کہتے ہیں لکڑی کے تختے کو، ٹھیک ہے، تو پھر ہم نے اس کو، یعنی نوح علیہ السلام کو لکڑی کے تختوں والوں پر کیا کیا؟ سوار کیا، اور کیا تھے وہ؟ دسر، اور دسر دسار کی جمع ہے، دسار کہتے ہیں کیلے کو، میخوں کو، ٹھیک ہے، تو جو کیلوں والی یعنی میخوں والی اور تختوں والی، اس پر ہم نے سوار کیا، تو یہ کیا تھی؟ کیلوں والی تختوں والی کشتی، ٹھیک ہے، یعنی ہم نے کشتی پر پھر اس کو سوار کیا، ٹھیک ہے۔ جب یہ وہ ایک ریسرچ کرتے ہیں نا، ترکی میں ایک کشتی ملی ہے، تو وہاں پہ ان کو کیلے بھی ملے، بڑے بڑے، بہت بڑے بڑے کیلے بھی ملے ان کو، اور بہت لکڑی کے بڑے بڑے وہ جو پلانکس ہوتے ہیں، تختے ہوتے ہیں نا، وہ بھی ملے۔ اور وہ کشتی کیسی تھی؟ تجری، چل رہی تھی، بِأَعْيُنِنَا، ہماری نگاہوں کے ساتھ، یعنی ہماری آنکھوں کے سامنے وہ چل رہی تھی، اللہ تعالیٰ خود اس کو دیکھ رہے تھے، کیونکہ ایسا پانی تھا کہ پوری زمین ڈبو دی گئی تھی، تو اللہ تعالیٰ اس کو واچ کر رہے تھے، ٹھیک ہے، ہماری آنکھوں کے سامنے وہ چل رہی تھی۔ اور جزاءً، یہ کیا تھا؟ بدلے کے طور پر، لمن کانا کفر، اس کے لیے جو تھا کفر، جس کا انکار کیا گیا۔ کس کا انکار کیا گیا تھا؟ نوح علیہ السلام کا، نہیں؟ تو وہ کشتی ہمارے آنکھوں کے سامنے چلتی تھی، ہم نے یہ کیا کہ اس شخص کا انتقام لینے کی خاطر جس کا انکار کیا گیا تھا، یعنی یہ بدلے کے طور پر جس کا انکار کیا گیا تھا نا، یہ بدلہ ہے، یعنی نوح علیہ السلام کا یہ بدلہ لیا گیا، ٹھیک ہے۔ فانتصر جو کہا ہے نا نوح علیہ السلام نے، تو یہ تھی ان کی جزا، جو بھی کفیرہ، یہ دیکھیے مجہول کے بہت سے غیارے ہیں، قدیرہ، کفیرہ، جس کا انکار کیا گیا، کفر کیا گیا۔
वलक़द और ज़रूर यकीनन तरकनाहा हमने छोड़ दिया उसको, किसको? कश्ती को। आयतन एक निशानी, हमने उस कश्ती को एक निशानी छोड़ दिया है, निशानी के तौर पर। फ़हल मिन मुद्दकिर बस क्या कोई है मुद्दकिर नसीहत हासिल करने वाला? कोई है नसीहत हासिल करने वाला? हमने उस कश्ती को निशानी के तौर पर छोड़ा है। देखिए, अभी वो निशानी देखी गई है, ठीक है? जैसे ये मैं आपको इससे पहले भी इसकी पिक्चर्स बताई थी। ये जो अ, तुर्की का कोहे अरफत है ना, अरारात, ओके? वहाँ पर ये कश्ती के ये यहाँ पे निशानात वग़ैरह मिले हैं। ये देखिए बहुत बड़ी है, ठीक है? ये कश्ती तो यहाँ पर ये स एरोप्लेन से व्यू लिया गया और उनको ये मिला है वहाँ पर, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हैं, तो अल्लाह ताला यहाँ भी क्या कह रहे हैं कि हमने छोड़ दिया उसको निशानी, ठीक है? तो वो एक निशानी है कोई इससे नसीहत हासिल करने वाला? मुद्दक्किर जो है ना, इस ये किससे है? मुद्दक्किर का जो रूट लेटर है ज़ाल है, ठीक है? यहाँ पे दाल आया है, वो चेंज हो गया है। ज़ाल, काफ, रा, ठीक है? देखिए, नसीहत हासिल करने वाला, ज़ ज़ाल, काफ, रा, ज़करा से अगर ज़ाकिर बनाएँगे, तो ज़ाकिर क्या होता है? ज़िक्र करने वाला, ठीक है? वन हू रिमेंबर, ये एक हो गया इस्मुल फ़ाइल, ठीक है? ज़ाकिर। अगर इसको बाब इफ्तियाल में रख देंगे, हुँ, थोड़ा-सा ग्रामर बहुत ये अहम है समझने के लिए, तो अगर इसको इफ्तियाल में रख देंगे तो इसका बन जाएगा मुज़्तकिर, ठीक है? अब इफ्तियाल में क्या होता है? एहतिमाम होता है, कोशिश होती है, हुँ? थोड़ा-सा मेहनत होती है, एफर्ट्स लगाना होता है। तो मुज़्तकिर यानी नसीहत हासिल करने के लिए एफर्ट्स लगाना, कोशिश करना, ठीक है? और मुज़्तकिर ये प्रोनंसिएशन में मुश्किल है थोड़ा-सा, राइट? आपको प्रोनाउंस करने के लिए इसको एफर्ट लगते हैं। क्यों? क्योंकि ज़ाल, ता और ये थोड़ा-सा टकराने वाले अल्फाज़ हैं, ठीक है? तो मुज़्तकिर क्या है? थोड़ी-सी मेहनत करना, रिमेंबर करने के लिए, याद करने के लिए, ठीक है? अब देखिए इफ्तियाल में एक ता होता है, ठीक है? वो ता को अगर आप ज़ाल से रिप्लेस कर दें, तो क्या हो जाएगा? मुज़क्किर, मुज़क्किर, ठीक है? ता निकाल के ज़ाल लगा दिए। तो इसमें आ जाता है थोड़ा-सा आपको एफर्ट कम लग रहे हैं। देखिए, आप बोलने की कोशिश करिए, मुज़्तकिर मुश्किल है, मुज़क्किर थोड़ा-सा आसान है उससे, राइट? यानी याद करने में, नसीहत हासिल करने में थोड़ा-सा कम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है? मुज़क्किर। अब क्या करते हैं पता है? ये भी थोड़ा-सा मुज़क्किर में भी आपको थोड़ा लग रहा है एफर्ट, लेकिन मुस्तकिर से थोड़ा कम। अगर आप ज़ाल को ही रिप्लेस रिप्लेस कर दें दाल से, तो क्या बन गया? मुद्दक्किर। इसमें आपको कोई एफर्ट लग रहे हैं? इसमें आपको कोई कोशिश लग रही है बोलने के लिए या मुश्किल हो रहा है? कुछ भी नहीं, मुद्दक्किर। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैं तुमसे मुस्तकिर नहीं कह रहा हूँ, मैं तुमसे मुज़क्किर नहीं कह रहा हूँ, मैं तुमसे कह रहा हूँ मुद्दक्किर। है कोई इससे नसीहत हासिल करने वाला, थोड़ा-सा भी एफर्ट लगाने वाला? देखिए अल्फाज़ में ही खुद उसका मीनिंग आ गया है पूरा। लफ्ज़ में ही वो जो गहराई होती है ना, जो अल्लाह ताला चाहते हैं हमसे, वो आ गया। ठीक है? मैं तो तुमसे बहुत आसान, आसान, आसान चीज़ माँग रहा हूँ और वो क्या है? है कोई नसीहत हासिल करने वाला? थोड़ा-सा एफर्ट लगाओ, थोड़ा-सा सोचो, गौर-व-फ़िक्र करो। इतनी लंबी उम्रें देने के बावजूद, इतनी ज़िंदगियाँ मिली उनको, उन्होंने क्या-क्या नहीं किया होगा रसूल के साथ, मोमिनीन के साथ, कितने सरकश हो गए होंगे। लेकिन फिर उनका हाल क्या हुआ? सब डुबो दिए गए, सब गर्क हो गए, राइट? तो हमारे लिए क्या सबक है? अगर कोई नाफ़रमानी करता है, ठीक है? इनकार करता है, ज़िद करता है, राइट? अहवा की ख़्वाहिश करता है, तो उसका हाल भी यही है। फ़हल मिन मुद्दकिर, ठीक है? ये आगे और आयत आएँगी इंशाअल्लाह, ठीक है? टाइम है ना? एक और आयत ले लेंगे। फ़कैफ़ कान अज़ाबी व नुज़ुर। फ़कैफ़ तो किस तरह से काना था अज़ाबी मेरा अज़ाब व नुज़ुर और मेरा नुज़ुरी में ना या मुतकल्लिम है और मेरा डरावा। तो कैसा था मेरा अज़ाब और
میرا ڈراوا. ٹھیک ہے. تو گویا اس واقعے سے تمام لوگوں کو سبق سکھایا جا رہا ہے کہ لوگوں تم اللہ کی نافرمانی سے بچو, دین کی مخالفت سے بچو, رائٹ, کیونکہ تمہارا بھی حال یہی ہو سکتا ہے جو پہلے لوگوں کا ہوا ہے. دیکھیے تاریخ کے جب واقعات بیان کیے جاتے ہیں نا, جب بھی کوئی قصہ بیان کیا جاتا ہے تو وہ قصہ سٹوری نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے ہمارے لیے سبق کیا ہے وہ نکالنا ہوتا ہے. رائٹ, ہم کیا کرتے ہیں, جیسے سبق سٹوری سنتے ہیں, چلو اس کا مورل کیا ہے, ایسے بولتے ہیں نا, اس کا مورل آف دا سٹوری کیا ہے, تو اس سے سبق کیا نکلتا ہے وہ ہماری زندگی میں اپلائی کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ تھا ہمارا عذاب اور یہ تھا میرا عذاب اور میرا ڈراوا, تو تم بھی اللہ کی نافرمانی سے بچو. اب یہاں پر جو آیت آ رہی ہے نا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, یہ آیت جو ہے نا یہ 4 بار آئی ہے سورہ قمر میں. ایک قوم کا ذکر آئے گا, اس کے بعد یہ آیت آئے گی اینڈ میں. ٹھیک ہے, اور یہ بہت اہم آیت ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو انشاءاللہ ہم کل دیکھیں گے, اس کو تفسیر تھوڑی زیادہ ٹائم لگے گا اس کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری, اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.